बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप इन साइड तमाम तफसीलात जान चुके हैं जो मीटिंग हुई ISI चीफ की जनरल बाजवा की, लेकिन कुछ इन साइड सूरत हाल बड़ी इंटरेस्टिंग है। सूरत हाल ये पैदा हुई कि मोहसिन दावड़ आए और उन्होंने जनरल बाजवा के साथ कोई बात करना शुरू की कि नहीं आप ऐसे फलाना ये वो। जो जनरल बाजवा ने क्लियरली कहा कि नवाज शरीफ ने मुझ पर बड़ी खुलकर तनकीद की, मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन फ़ौज पर तनकीद बर्दाश्त नहीं करेंगे। और मोहसिन दावड़ को कहा कि अगर फ़ौज मदाखलत करती तो तुम इलेक्शन नहीं जीत सकते थे। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। तो ये बात आप अपने दिल और दिमाग में बिठा लें कि आप लोग इस बात को नहीं समझ रहे। जो इस वक्त खाना जंगी आपके सर पर खड़ी है, चाइना, रूस, ईरान चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान के अंदर कतन कोई खाना जंगी या कोई तकसीम ना हो। ना तालिबान से कोई हमारी लड़ाई है और ना ही इन पर कोई हमारा दबाव है, क्योंकि इस पूरे खेल के अंदर तकरीबन 5 से 10 लाख के करीब अफ़गान मुहाजिरीन पाकिस्तान आ सकते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि दाइश और TTP के लोग तैयार हैं, और जब ये आते हैं तो इन्होंने आगे आकर बदतरीन हमला करने। यानी आप ये देखें कि इस वक्त पाकिस्तान की फौज कोशिश कर रही है कि बॉर्डर की साइड पर उनको कैंपों में रखा जाए, यानी यहाँ पर ना है। लेकिन एक चीज़ आप बताएं कि अगर इस तरह की सूरत हाल होती, आपकी पूरी की पूरी फौज इस वक्त, यानी जो अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर लगता है वहाँ पर हाई अलर्ट है, और हाई अलर्ट होने के बाद अचानक आपको पता चले कि आपका सारे का सारा फोकस अफगानिस्तान की साइड पर है, उधर इंडिया पर हमला कर दे। तो इस पूरे खेल के अंदर जनरल बाजवा ने क्लियरली कहा है कि हमारे खिलाफ अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर TTP, BLA से लेकर 6000 से ज़ायद लोग मौजूद हैं। 3000 से ज़ायद लोग दाइश के शाम से अफगानिस्तान पहुँचे हैं, और तकरीबन ये सारे लोग इस वक्त कोशिश कर रहे हैं कि जैसे ही कोई लड़ाई हो, खाना जंगी हो, तो इनकी यानी हज़ारों की तादाद के अंदर आप ये देखें कि अगर 1-2 अगर कोई खुतुश हमला आवर आ जाता है तो वो बर्दाश्त नहीं होता। ये 10,000 के करीब उन्होंने शाम से मुंतकिल किए अफगानिस्तान में कि जाए पाकिस्तान के ऊपर जाकर हमला करें। तो ये जब हमला करने के लिए खुदा न खास्ता अगर मुल्क में फैल गए तो आप सोच नहीं सकते। तो इस पूरे खेल में सारी चीज़ें हो सकती हैं। फ़ौज पर अब तनकीद बर्दाश्त नहीं होगी, क्योंकि फ़ौज नहीं लड़ना है। अब जब कुर्बानी का वक्त आया है तो सारे दुम दबा कर बिलों में छुप गए हैं और फ़ौज ही आपकी आगे लड़ रही है। देखिए ये सूरत हाल हो रही है ख़राब से ख़राब तर होती जा रही है। उसकी सबसे बड़ी रीज़न क्या है कि फ़ौज ने अब अपने आप को कुर्बानी के लिए पेश कर दिया है। अब जितनी मर्जी तनकीद कर लें, कोई चीज़ कर लें, लेकिन कुर्बानी के वक्त फ़ौज के अलावा कोई आगे नहीं आती। तो इस पूरे खेल के अंदर जनरल बाजवा ने क्लियरली कह दिया कि मैंने अपने ऊपर तनकीद बर्दाश्त कर ली है, लेकिन अब मैंने फ़ौज के ऊपर तनकीद बर्दाश्त नहीं करनी। देखिए इस वक्त अमेरिका आपके ख़िलाफ़ लेने जा रहा है बदला, बड़ा रिएक्शन। प्रॉब्लम यह है कि सारे का सारा फोकस इस वक्त है आपका अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पर। इंडिया उधर 2 लाख फौज लेकर आया, उसने एयर डिफेंस सिस्टम इंस्टॉल किए हैं, इसराइल का ड्रोन सिस्टम उन्होंने इंस्टॉल किया, उन्हें तमाम चीज़ें वहाँ पर लगा दी। तो बताइए आगे फिर क्या सूरत हाल बचती है। यहाँ पर आपने क्लियरली अपने आप को मेंशन किया है, हम 2 तरफा जंग के लिए तैयार है। देखिए चाइना ने इस वक्त पाकिस्तान को अश्योरिटी दी है कि अगर इंडिया यहाँ पर हमला करने की कोशिश करेगा तो चाइना इंडिया पर चढ़ दौड़ेगा। ये क्लियरली चाइना ने पाकिस्तान को अश्योरिटी दी है। आप ये देखें कि जनरल बाजवा ने इस वक्त फ़ौज ने, ISI के चीफ ने क्लियरली कहा है कि हम अब हर कीमत चुकाने को तैयार हैं, लेकिन अब अड्डे नहीं देंगे अमेरिका को। वहाँ पर सवाल ये हुआ कि इमरान खान ने इतनी बड़ी रिएक्शन के तौर पर बात की, इतना बड़ा रिएक्शन दिया। उन्होंने अमेरिका को बार बार कहा हम सोचना और बोलना जो भी चाहते हैं वो अलग बात है, हम चाहते हैं आपके मुंह से कि आप बताएं पॉलिसी क्या है। तो जनरल बाजवा ने क्लियरली कह दिया तुर्की और पाकिस्तान पर लगी हैं, और इसके बाद अब आप देखें कि लाइंस लगना शुरू हो जाएंगी। कौम को आपने समझाना भी है कि आप इस खुले और मुश्किल वक्त के लिए तैयार रहें कि आपके हमसाये में एक मुल्क है ईरान, वो अमेरिका के सामने खड़े हुए उनका क्या हाल हुआ। आपके ऊपर भी पाबंदियां लगनी, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि आपके साथ खड़े हैं इस वक्त चाइना और रूस।
دیکھیں روس کی اکنامک پاور اس لیول کی نہیں ہے جو چائنا کی ہے، لیکن اس پورے کھیل کے اندر آپ اگر جب فوج کے اوپر اتنی بھاری ذمہ داری آئی تھا، آپ کی ایئر فورس الرٹ ہے، ہو سکتا ہے کہ ہمیں ایئر سٹرائک کرنا پڑے، دہشت گرد جب آ رہے ہوں تو ہمیں ایئر سٹرائک کرنا پڑے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ عام لوگوں میں اور دہشت گردوں میں کس طرح آپ ڈفرینشیٹ کریں گے؟ یہ تو فوج کو کرنا پڑے گا۔ اب وہاں سے کوئی آ جاتا ہے اور وہ کوئی داعش کا بندہ ہے اور وہ آپ سے لڑنے کے لیے آتا ہے، تو آپ اس کو کیسے مینیج کریں گے؟ تو اس پورے کھیل میں فوج کا امتحان ہمارے، یقین کیجئے فوجی جوانوں کی ہمیشہ سے قربانی الگ رہی ہے، لیکن اس دفعہ قربانی حد سے زیادہ آپ کو صرف فوج بچا رہی ہے، آپ کو ایئر فورس بچا رہی ہے، آپ کے انٹیلیجنس ادارے جن پر صبح شام آپ تنقید کرتے ہیں، دشمن ان پر تنقید کرنے ہیں۔ اب اس پورے کھیل کے اندر آپ دیکھ لیں کہ کہاں پر آپ کھڑے ہیں۔ سب سے بڑا جو ایشو اس وقت فیس کرنا پڑا ہے، امریکہ صرف اور صرف نکلنے کا انتظار کر رہا ہے۔ آپ یہ دیکھیں، انہوں نے 11 ستمبر کو نکلنا تھا، وہ 4 جولائی کو کہہ رہے ہیں ہم نکلنے والے ہیں۔ انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ افغانستان میں گروپس پہنچا دیے، ساتھ جو 25,000 کے قریب بلیک واٹر کے ایجنٹ ہے وہ بھی آپ پر چڑھ دوڑنے کے لیے تیار ہے۔ آپ کا ایک بارڈر پوری طرح سلگ رہا ہے، دوسرا بارڈر بھی آپ کا سلگنے والا ہے۔ تو اس پورے کھیل کے اندر آپ اگر فوج پر تنقید کرتے جائیں گے، وہی آپ کی پرانی روش، فلانے نے ایسا کر دیا، وہ کر دیا، قطن کسی صورت کے اندر آپ، اب لڑائی کی باری آئے گی، آپ دیکھیے گا کتنی تنقید یہ کرتے ہیں دشمن، بجٹ اتنا لیتے ہیں، اتنا لیتے ہیں۔ اب کہیے کسی کو جا کر بارڈر کے اوپر لڑ کر دکھائے، کبھی کوئی کھڑا نہیں ہوگا۔ یہ آپ کی فوج نے ہی لڑنا ہے اور انہوں نے ہی آپ کو بچانا ہے۔ اس وقت امریکہ کے اسٹیبلشمنٹ، دنیا کی طاقتیں، سب کی نظریں پاکستان افغانستان پر ہیں کہ ہم کرنے کے والے ہیں، ہم کس طرح ابھریں گے، کیسے لے کر چلیں گے اپنے ملک کو۔ سو چیزیں اس وقت بڑی سٹریم لائن کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اس کے بعد یاد رکھیے گا، جب پاکستان کے اندر طوفان آئے گا تو اس وقت آپ کے ملک کے اندر سب سے زیادہ جو پرابلم یہ آتی ہے کہ کسی بھی ملک کے اندر اس طرح کی صورتحال پیدا ہو، کوئی خانہ جنگی ہو، وہاں سب سے پہلے آپ کی سٹاک ایکسچینج کے اوپر اثر پڑتا ہے، معاشی صورتحال پر، پراپرٹی کی قیمتیں نیچے گرتی ہیں۔ تو ان چیزوں کو سنبھالنا کس طرح ہے، کس طرح آپ نے ان چیزوں کو سنبھالنا ہے۔ اگر فوج ضرب عزم نہ کرتی تو آج پاکستان اس طرح محفوظ ہوتا؟ آپ کے لاہور، کراچی، اسلام آباد، گجرانوالہ، فیصل آباد، پشاور، کوئٹہ کیا اس طرح محفوظ ہوتے؟ تو اس پورے کھیل کے اندر فوج نے بالکل کلیئرلی پیغام دے دیا ہے کہ اب یاد رکھیے گا، جنگ ہے آپ کے سر پر کھڑی، قربانی دینی ہے آپ کی فوج نے، ایئر فورس آپ کی تیار ہے، سٹرائک ہمیں کرنا پڑیں گے۔ اور اس پورے کھیل کے اندر آپ کا مقابلہ یاد رکھیے گا 25,000 کے قریب بلیک واٹر کے ایجنٹس کے ساتھ ہے، جنہوں نے داعش کا روپ دھارنا ہے، ٹی ٹی پی کا، بی ایل اے کا اور عام مہاجرین کا بھی روپ دھارنا ہے، اور وہ پوری طرح پر چڑھ دوڑنے کے لیے تیار ہے۔ اس پورے کھیل میں جنرل باجوہ نے کلیئرلی کہا ہے کہ میں نے تو اپنے اوپر تنقید برداشت کر لی، لیکن اب فوج پر تنقید برداشت نہیں کریں گے۔ اور یہ بات بھی سچ ہے، محسن داوڑ اور علی وزیر الیکشن نہیں جیت سکتے تھے، اگر فوج ان کو ہرانا چاہتی تو کوئی جیت سکتا تھا؟ سو جنرل باجوہ نے کلیئر بات کہی۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔